की बहनों की उनसे मुलाकात हो पा रही है, ना ही पॉलिटिकल जो उनकी लीडरशिप है उनसे, ना ही वो क्लास है और ना ही डॉक्टर से। ना पहले इनके सामने झुका था, ना अब झुक रहा है और ना इसके बाद झुकेगा इंशाल्लाह। जैसा कि कल मीडिया पर और इंटरनेशनल मीडिया पर इमरान खान साहब के सेहत के हवाले से कोई तशवीशनाक हालात बन रहे थे, मेरा पासपोर्ट ब्लॉक कर दिया और वहां पर जो है पाकिस्तानी एयरफोर्स के जहाज जो है एक वज़ीर आला को यहाँ से उधर लेकर जा रहे हैं। तो ये इम्तियाजी सलूक नहीं होना चाहिए और इसमें जो है आप दूरियां पैदा कर रहे हैं। हम चाहते हैं आप हमारी लीडरशिप की और उनकी बहनों की इमरान खान साहब से मुलाकात हो जाए। और फिर जो है आप सब दोस्त देख रहे हैं कि 27 अक्टूबर से लेकर 27 नवंबर तक हमारे लीडर हमारे कायद जनाब इमरान खान साहब से और उनकी अहलिया से मुलाकातें बिल्कुल बंद है और उनके बारे में हमें कुछ भी मालूमात नहीं है। ना ही उनकी बहनों की उनसे मुलाकात हो पा रही है, ना ही पॉलिटिकल जो उनकी लीडरशिप है उनसे, ना ही वो क्लास है और ना ही डॉक्टर से। और उसके बाद जो हुआ वो पूरी कौम ने देखा कि इमरान खान साहब की बहनों को वहाँ सड़क पर बालों से खींचा गया, वहाँ सड़क पर गिराया गया, उनकी बेइज्जती की गई। और हालांकि इनका सियासत से कोई लेना देना भी नहीं है, वो सिर्फ अपने भाई से मिलने के लिए जाती हैं। उनकी अहलिया जिनका सियासत से कोई लेना देना नहीं है, उनको भी जो है सिर्फ और सिर्फ इसलिए निशाना बनाया जा रहा है ताकि इमरान खान साहब को कमज़ोर करें, उनकी फैमिली को एक बंजा उनका जो है वो अभी भी मिलिट्री कैद में है और उनको सज़ा जो है हुई है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं सिर्फ और सिर्फ एक मर्द कलंदर को तोड़ने के लिए की जा रही हैं और वो इंशाल्लाह ना पहले इनके सामने झुका था, ना अब झुक रहा है और ना इसके बाद झुकेगा इंशाल्लाह ताला। जैसा कि कल आप लोगों ने देखा कि पूरी मीडिया पर और इंटरनेशनल मीडिया पर इमरान खान साहब के सेहत के हवाले से कोई तशवीशनाक हालात बन रहे थे। तो इस वजह से हमने वहाँ पर चूँकि हमारी कल मुलाकात थी हमारी 6 बंदों की, तो हमने ये उनको कहा कि जेल इंतज़ामिया से कि हमें सिर्फ 2-3 मिनट मिलने दिया जाए। ना हम वहाँ पर कोई सियासी बात करेंगे, ना इंतज़ामी बात करेंगे, लेकिन पूरे पाकिस्तान का सबसे मकबूल तरीन और कबूल तरीन लीडर हैं इमरान खान साहब। सिर्फ हम उनसे उनके सेहत के बारे में दरियाफ्त कर लेंगे और फिर बाहर आ जाएंगे। लेकिन बहरहाल उन्होंने फिर हमें अदालती अहकामात होने के बावजूद मिलने नहीं दिया और फिर हमने सारी रात जो है इंतज़ार किया जेल इंतज़ामिया का, क्योंकि एक सूबे का वज़ीर आला 4.5 करोड़ लोगों का नुमाइंदा, बाकी सूबों में भी हम देखते हैं कि वहाँ पर जो है किस तरह का प्रोटोकॉल दिया जा रहा है और खैबर पख्तूनख्वा की आवाम के साथ, वहाँ की हुकूमत के साथ इम्तियाजी सलूक बार बार होता आ रहा है। 8 दफ़ा मैं गया हूँ और मेरी मुलाकात जो है मेरे लीडर से नहीं करवाई गई, हत्ता कि मेरा पासपोर्ट ब्लॉक कर दिया और वहाँ पर जो है पाकिस्तानी एयरफोर्स के जहाज जो हैं एक वज़ीर आला को यहाँ से उधर लेकर जा रहे हैं। तो ये इम्तियाजी सलूक नहीं होना चाहिए और इसमें जो है आप दूरियां पैदा कर रहे हैं। आप जो है ऐसे कारनामे कर रहे हैं जिससे जो है नफरतें बढ़ रही हैं और दूरियां भी बढ़ रही हैं। बहरहाल आज हम आए चीफ जस्टिस साहब से मिलने के लिए ताकि जो है वो इंसाफ कर सके, इमरान खान साहब के बारे में जो है जेल इंतज़ामिया से पूछगछ कर सके, उनकी बहनों की या हम में से किसी की भी मुलाकात करवा सके। लेकिन बदकिस्मती से सिर्फ आधा घंटा मेरे ख्याल में अदालत लगी और 20 से 30 मिनट। उसके बाद जो है वो चीफ जस्टिस साहब चैम्बर में गए और चैम्बर से हमें ये इतला मिली कि मतलब वो हमसे मिलना नहीं चाह रहे। तो चीफ जस्टिस साहब और हमारे जितने भी जजेस हैं, जितनी भी पूरी अदलिया से हम ये रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि पूरी पाकिस्तान की नज़र आपकी तरफ है। अगर आप इंसाफ ना कर पाएँ, क्योंकि हमने ये भी देखा है कि रिजीम चेंज ऑपरेशन के वक्त जो है रातों को अदालतें लगी थी, तो अभी जो है आधे 20 से 25 मिनट या 30 मिनट अदालतें लगाना, लोगों की नज़र आपकी तरफ है। लेकिन अगर आप भी इंसाफ ना कर पाएँ और आप भी जो है आवाम के गुस्से को कम ना कर पाएँ, फिर आवाम जाएगी कहाँ? फिर आवाम यही सोचेगी कि हमने जो है इंसाफ खुद करना है और जब आवाम निकलेगी वो इंसाफ खुद करेगी तो वो अपने कवानीन भी फिर खुद बनाएंगी और हर कानून को अपने हाथ में लेगी, तो पाकिस्तान जो है वो तितर बितर हो जाएगा। तो बराए मेहरबानी देखें, एक सियासी जमात को, पाकिस्तान की सबसे मकबूल तरीन जमात को दीवार से लगाने की कोशिश हो रही है। एक लीडर के साथ सिर्फ अना बहस में इम्तियाजी सलूक हो रहा है, उनके ख़ानदान के को निशाना मुसलसल बनाया जा रहा है, उनकी पार्टी को मुसलसल निशाना बनाया जा रहा है, उनकी हुकूमत को खैबर पख्तूनख्वा में मुसलसल निशाना बनाया जा रहा है। तो इससे जो है आप
خود ہی حالات خراب کر رہے ہیں، اور یہ حالات اگر خراب مزید ہوئے تو پھر یہ آپ کے بس میں بھی نہیں ہوگا کہ اس کو کنٹرول کر پائیں، اور نہ ہمارے بس میں ہوگا. شکریہ. یہ آپ کا جو دھرنا ہے یہ اب کب تک جاری رہے گا؟ اچھا، آج ہمارا قومی اسمبلی کا بھی اجلاس ہے اور سینٹ کا بھی اجلاس ہے. ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ نہ قومی اسمبلی کا اجلاس جو ہے اس کو ہم چلنے دیں گے، نہ جو ہے سینٹ کا اجلاس چلنے دیں گے، کیونکہ ہم چاہتے ہیں کہ ہماری لیڈرشپ کی اور ان کی بہنوں کی عمران خان صاحب سے ملاقات ہو جائے، اور پھر جو ہے ایسے اسمبلیاں اور ایسے جو سینٹس ہیں وہ کسی کام کی نہیں ہے اگر وہ جو ہیں اپنے نمائندوں کو انصاف نہ دے پائیں. شاید خٹک صاحب ہمارے ایم این اے ہیں، وہ کل گئے وہاں پر سارا دن وہاں ٹھہرے اور ان کو بھی ملنے نہیں دیا گیا. تو بزنس ایز یوزول اس کے بعد نہیں چلے گا جب تک خان صاحب سے ان کی بہنوں کی ملاقات نہ ہو، ان کی پولیٹیکل لیڈرشپ کی ملاقات نہ ہو، تو ہم جو ہیں اس طرح بزنس ایز یوزول نہیں ہونے دیں گے. پہلی بات. دوسری بات، منگل کے دن جو ہیں ہم نے تمام پارلیمنٹیرین کو بلایا ہوا ہے. انشاءاللہ تعالی تمام پارلیمنٹیرین پورے پاکستان سے ہائی کورٹ کے سامنے بھی آئیں گے، پرامن احتجاج کریں گے، اور اس کے بعد جو ہیں اڈیالہ جیل بھی جائیں گے، اور وہاں پر جو ہیں پرامن اظہار یکجہتی کے لیے عمران خان صاحب کی بہنوں کے ساتھ وہاں کھڑے ہوں گے انشاءاللہ. رانا ثناء اللہ صاحب اور طلعت جوہری صاحب نے یہ بتا دیا ہے کہ کیوں نہیں ملاقات کروائی جا رہی. ان کا یہ کہنا ہے کہ جیل کے اندر بھی بیٹھا شخص ملک میں تحریک شروع کروا سکتا ہے، اسلام آباد میں چڑھائی کروا سکتا ہے، تو ہم اس کی اجازت نہیں دے سکتے، امن و امان کی صورتحال خراب ہو سکتی ہے. ان کو شبہ ہے کہ غالباً آپ ملیں گے تو کوئی تحریک کال دے دیں گے اور اس سے امن و امان خراب ہوگا، اس لیے ملاقات نہیں کروائی جا رہی. ضمنی سوال کہ شاید یہ پہلے پوچھ لیا گیا ہو، اس دوران پھر آپشنز کیا آپ کے پاس رہ جاتے ہیں جو کہ اگر ملاقات کرنے نہیں دی جاتی؟ دیکھیں جی، یہ تو ویسے ہی جو ہیں ان کا دماغ خراب ہو چکا ہے. یہ جو ہیں نہ پاکستان کے آئین کو مانتے ہیں، نہ قانون کو مانتے ہیں، اور نہ جمہوریت کو مانتے ہیں، کیونکہ امر کی گود سے جو نکلتے ہیں تو وہ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں. عمران خان صاحب نے اپنی پوری سیاسی کیریئر میں ایک احتجاج میں ایک گملہ بھی نہیں توڑا، نہ اس کے کارکن نے توڑا، نہ اس نے توڑا. 9 مئی سے پہلے، یہ رجیم چینج آپریشن سے پہلے اس کی عمر کتنی تھی؟ 70-71 سال. اس پر ایک پرچہ بھی نہیں ہوا. اس کے بعد جو ہے یہ ساری سیاسی پرچے ہو رہے ہیں، اور اس کو جو ہے قید میں ڈالا گیا ہے، نہ حق قید میں ڈالا گیا ہے. آئین اور قانون ہمیں اجازت دیتا ہے احتجاج کا، ہم یہ آپشن انشاءاللہ ضرور استعمال کریں گے. کیوں استعمال کریں گے؟ جس طرح کہ میں نے پہلے بھی کہا، بار بار کہہ رہا ہوں کہ مجھے آپ دیکھ رہے ہیں ہمیں دیوار سے لگایا جا رہا ہے. نہ جو ہیں یہ صوبائی اسمبلی خیبر پختونخوا کو مانتے ہیں، نہ صوبائی حکومت خیبر پختونخوا کو مانتے ہیں، نہ یہ چیف جسٹس جو ہیں ہمیں رسپانس دے رہا ہے، نہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ بھی، چیف جسٹس سپریم کورٹ بھی، نہ قومی اسمبلی کی قراردادیں یہ مان رہے ہیں، نہ جو ہیں صوبائی حکومت کی طرف سے ہم وفاق کو اور صوبائی حکومت پنجاب کو لیٹرز لکھیں، ان کا جواب بھی نہیں آ رہا. تو پھر جو ہے ہمارے پاس آپشن کون سا بچتا ہے؟ یہ ہماری ملاقات کروائیں، جو ہمارا آئینی اور قانونی حق ہے وہ ہمیں دیں. ہم احتجاج کی طرف جائیں گے ہی نہیں، لیکن جب انصاف نہیں ہوگا، پاکستان میں آئین اور قانون کی بالادستی نہیں ہوگی، رول آف لا ہی نہیں ہوگا، تو پھر ہم جائیں گے کہاں؟ ہم اسی طرف جائیں گے.